अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। बेगम बाजार में एक ऑटो ड्राइवर ने बहादुरी का मुजाहरा करते हुए चेन स्नैचिंग की वारदात को नाकाम बना दिया। तफसीलात के मुताबिक 4 मार्च को मंजू उमालता अपनी बहू के साथ सुबह की सैर के लिए निकली थी। जब वो हिंदी मारवाड़ी विद्यालय के करीब पहुंची तो एक चेन स्नैचर अचानक उन पर झपटा और उनके गले से सोने की चेन छीनने की कोशिश की। कशमकश के दौरान उसकी स्कूटी का तवाजुन बिगड़ गया और वो गिर पड़ा। मुतासिरा खातून ने मदद के लिए चीखो पुकार की। इसी दौरान कुछ फासले पर मौजूद एक ऑटो ड्राइवर मोहम्मद जहीर उस मुकाम से गुजर चुके थे, लेकिन उनकी नजर साइड मिरर में पड़ी। वो तकरीबन 100 मीटर आगे जा चुके थे, मगर उन्होंने बगैर वक्त जाया किए फौरन ऑटो मोड़कर वापस आ गए। जैसे ही मुलजिम फरार होने की कोशिश कर रहा था, जहीर ने अपने ऑटो से उसकी बाइक को टक्कर मार दी, जिससे वो गिर गया। उसके बाद मुलजिम ने एक लाठी उठाकर हमला किया, मगर जहीर पीछे नहीं हटे। उन्होंने बहादुरी से मुकाबला किया और मुलजिम को भागने से रोक दिया। इसी दौरान गश्त पर मौजूद पुलिस मौके पर पहुंच गई और मुलजिम को हिरासत में ले लिया। वहीं दूसरी जानिब इस वाक़े में हीरो का किरदार अदा करने वाले ऑटो ड्राइवर मोहम्मद जहीर की बहादुरी पर मुख्तलिफ गोशों से सताइश की जा रही है। हैदराबाद के इलाके कोतापेट में मंगल को एक प्लास्टिक गोदाम में मुबैना तौर पर शॉर्ट सर्किट के बाइस आग भड़क उठी। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि गोदाम से आग के शोले और गहरा धुआं उठ रहा है। ये वाकया दोपहर तकरीबन 1 बजे बालापुर पुलिस स्टेशन हदूद में पेश आया। फायर ब्रिगेड के अमले को आग बुझाने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल करते हुए देखा गया। मीडिया से बात करते हुए तेलंगाना स्टेट फायर डिपार्टमेंट के एक अहदेदार ने बताया है कि आग शॉर्ट सर्किट के बाइस लगी और उसे बुझाने के लिए 3 फायर इंजन इस्तेमाल किए गए। उन्होंने मजीद कहा कि नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह व हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर ओवैसी ने मगरबी बंगाल में ममता बनर्जी की शिकस्त की वजह शदीद अवामी नाराजगी, बदउनवानी और SIR के असरात को करार दिया। उन्होंने ये भी इल्जाम लगाया है कि रियासत में मुसलमानों के साथ नाइंसाफी जारी है। इंतखाबात से कुछ अरसा कबल रियासत में 90 लाख से ज्यादा वोटर्स के नाम वोटर लिस्ट से हदफ कर दिए गए थे, जब इलेक्शन कमीशन ने वोटर लिस्टों की खुसूसी नजरसानी यानी कि SIR का अमल शुरू किया था, जिसका मकसद फौत हो चुके और डुप्लीकेट वोटरों के नामों को हटाना था। उन्होंने ये बात उस वक्त कही जब उनकी पार्टी ने बंगाल में 11 नशिस्तों पर मुकाबला किया, ताहम एक भी नशिस्त हासिल न कर सकी। उन्होंने उन वोटर्स का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने पार्टी उम्मीदवारों की हिमायत की और कहा कि पार्टी ने कंदी जैसे इलाकों में निस्बतन बेहतर कारकर्दगी दिखाई, जबकि मालदा और मुर्शिदाबाद जैसे अदला में मुस्तकबिल में इम्कानात मौजूद हैं। शुमाली तेलंगाना के अदला में गर्मी शिद्दत इख्तियार कर रही है। बादलों के असर से ज्यादा दर्ज हरारत में 1 डिग्री की कमी आई है। महकमे मौसमियात के हुकाम के मुताबिक आइंदा 2 से 3 दिनों में दर्ज हरारत मजीद 2 से 3 डिग्री तक कम होने का इम्कान है। 8 तारीख से दोबारा दर्ज हरारत में बदतरीज इजाफा होने की तवक्को है। आज, कल और परसों बादलों के असर से गरज चमक के साथ हल्की से दरमियानी बारिश होने का इम्कान है। मुत्तहिदा खम्मम, नलगुंडा और महबूब नगर अदला में भी हल्की से दरमियानी बारिश मुतवक्के है। करीमनगर में PMJ ज्वेलरी डकैती के बाद फरार होने के लिए इस्तेमाल की गई एक मोटरसाइकिल मंगल के रोज धर्मपुरी के मंदिर टाउन में बरामद हुई। सिया रंग की पल्सर बाइक के अलावा महालक्ष्मी पुष्कर घाट पर दरियाए गोदावरी के किनारे एक हेलमेट और पानी की बोतल भी मिली। पुलिस को शुबा है कि मुल्जिमान ने पुष्कर घाट पर बाइक छोड़ने के बाद पैदल दरिया उबूर किया होगा और मुमकिन है कि वो महाराष्ट्र फरार हो गए हों। लावारिस बाइक की इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात शुरू कर दी। हुकाम ये जांच कर रही है कि आया गाड़ी डकैती से मुंसलिक है या नहीं। ज्वेलरी शॉप डकैती में इस्तेमाल होने वाली 2 बाइक्स की नकलो हरकत रामड़गू मंडल के रुद्राराम गांव में एक घर के सामने नस्ब CCTV कैमरे में कैद हुई। इत्तलात के मुताबिक मुल्जिमान जगतियाल के रास्ते धर्मपुरी पहुंचे। कौमी शाहरा इस्तेमाल करने के बजाय वो बीरपुर के जंगलाती इलाके से होते हुए धर्मपुरी आए। पुलिस देही इलाकों के CCTV फुटेज का भी जायजा ले रही है। इस केस में मुअम्मा बरकरार है क्योंकि डकैती में 2 बाइक्स इस्तेमाल होने की इत्तला के बावजूद सिर्फ एक ही बाइक बरामद हुई। पुलिस नंबर प्लेट की बुनियाद पर बाइक के मालिक और पते की तफसीलात की तस्दीक कर रही है। वहीं दूसरी जानिब बीरपुर के जंगलाती इलाके में दूसरी बाइक की तलाश भी जारी है। जराये के मुताबिक डाकुओं ने डकैती के बाद CCTV कैमरों और पुलिस चेकिंग से बचने के लिए देही रास्तों का इंतखाब किया। रुद्राराम के अलावा उनकी नकलो हरकत कहीं और रिकॉर्ड नहीं हो सकी।
इंदिरा महिला शक्ति स्कीम के तहत साड़ियों की तकसीम, खवातीन से सरकारी स्कीमात से फायदा उठाने की अपील। कामरेड्डी के 19वें वार्ड में इंदिरा महिला शक्ति स्कीम के तहत साड़ियों की तकसीम का प्रोग्राम निहायत एहतमाम के साथ मनाया गया। इस मौके पर वार्ड काउंसलर भानु प्रकाश एडवोकेट ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की और मुस्तहिक खवातीन में साड़ियाँ तकसीम की। अपने खिताब में काउंसलर ने कहा कि खवातीन की फलाह बहबूद के लिए हुकूमत की जानिब से मुतादिद स्कीमात नाफिज की जा रही है और हर मुस्तहिक खातून को चाहिए कि वो इन स्कीमात से भरपूर इस्तिफादा हासिल करें। अनमकुंडा आर्ट्स एंड साइंस कॉलेज के मैदान में मुनक्किद होने वाले रियासती सतह के मेगा आराइतू मेले का आज रियासती रेवेन्यू, हाउसिंग, इंफॉर्मेशन और पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट और मुत्तहिदा जिले वरंगल के इंचार्ज वजीर श्री पी श्रीनिवास रेड्डी, रियासती जंगलात, माहौलियात और एंडोमेंट की वजीर कोंडा सुरेखा और रियासती पंचायत राज की वजीर सीतक्का के साथ मिलकर इस रैतू मेले का इफ्तिताह किया। इस मौके पर बुजुर्गान ने मेले में लगाए गए मुख्तलिफ ज़राई, बागबानी, मवेशी पालने और तकनीकी स्टॉल्स का दौरा किया। अवामी हुकूमत किसानों के साथ खड़ी है, धान की खरीदारी तेज की जाए, सेंटर्स के मसाइल को फौरी तौर पर आला हुकाम की तवज्जो दिलाए जाए, गैर मौसमी बारिश से होशियार रहें। रियासती वजीर ए लक्ष्मण कुमार का खिताब। आज यासंगी रबी फसल साल 2025 और 26 धान की खरीदारी पर जगतियाल जिले कलेक्ट्रेट में जायजा इजलास मुनक्किद हुआ। इस इजलास में रियासती वजीर ए लक्ष्मण कुमार और जगतियाल MLA संजय कुमार, जिले कलेक्टर बी सत्य प्रसाद, जिले के एडिशनल SP चेतन नितिन ने शिरकत की। इस मौके पर रियासती वजीर ए लक्ष्मण कुमार ने कहा कि तेलंगाना के किसानों को हुकूमत और रियासत के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी पर भरोसा है और अगर ये यकीन बरकरार रहता है तो इसकी जिम्मेदारी तमाम मुताल्लिक़ा अहदेदारों पर आयद होती है। कोटला के दासवाई कल्याणा मंडपम में आने वाले ईद उल अजहा के मौके पर सर्कल इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कोटला जनाब KC लक्ष्मी नारायणा की निगरानी में 3 मंडलों के मुतालिक कोटला, मेडपल्ली, कतरापुर भारतीय जनता पार्टी के अहम कायदीन कारकुनों की अमन कमेटी का इजलास प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। इस मौके पर सर्कल इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कोटला लक्ष्मी नारायण ने कहा कि ईद उल अजहा के मौके पर किसी तरह का नाखुशगवार वाकया रोनुमा न होने के लिए अगर कोई इत्तला देना चाहता है तो 100 नंबर पर डायल करे। किसी तरह के झगड़ों में मुलविस न होने को कहा। इत्तला देने पर सर्कल इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कोटला ने खुद कार्रवाई करने का तयख्खुन दिया। उन्होंने नौजवानों से कहा कि वो झगड़ों में मुलविस होकर अपना मुस्तकबिल बर्बाद न करें। जिले के बियासाबाद के श्रीपुर टाउन और कागजनगर के दरमियान में मौजूद यलमपल्ली गांव के करीब नामालूम 2 मोटरसाइकिलों में भयानक तसादम होने पर एक नौजवान बुरी तरह जख्मी हो गया और दूसरे नौजवान जख्मी होकर फरार होने में कामयाब हो गया। गाँव वालों की मदद से मोटरसाइकिल हादसे में जख्मी होने वाले नौजवान को इलाज के लिए सरकारी दवाखाना मुंतकिल किया गया। हादसे में जख्मी होने वाले नौजवान की शिनाख्त की जा रही है। जिले के बियासाबाद के SP ऑफिस में आज डिस्ट्रिक्ट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस नीतिका पंत IPS ने अपने स्टाफ के साथ मिलकर शी टीम के साइबर वायरस को एक रोज़ा तरबीती इजलास मुनक्किद करते हुए शी टीम के जरिए खवातीन और लड़कियों में साइबर क्राइम से मुताल्लिक शऊर बेदारी मुहिम चलाने वाले साइबर वायरस को जिले सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस नीतिका पंत IPS ने T-शर्ट तकसीम करते हुए अवाम और खवातीन व लड़कियों में साइबर क्राइम से मुताल्लिक घर घर शऊर बेदारी मुहिम चलाने का मशवरा दिया। जिले ऑफिसर बराए अखिलियत बहबूद करीमनगर V जगदीश्वर की इत्तला के मुताबिक तेलंगाना उर्दू अकेडमी की स्कीम वोकेशनल ट्रेनिंग इन कंप्यूटर एजुकेशन के तहत चलाए जाने वाले कंप्यूटर ट्रेनिंग कोर्स एडवांस डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन एंड मल्टी लैंग्वेज DTP में दाखिले के लिए अहलियत रखने वाले उम्मीदवारों से दरख्वास्त मतलूब है। तेलंगाना उर्दू अकेडमी के कंप्यूटर सेंटर से सुबह 10:30 बजे तक शाम 5 बजे के दरमियान दरख्वास्त फॉर्म्स हासिल किए जा सकते हैं। उर्दू मीडियम से SSC कामयाब तलबा या भरपूर उर्दू जुबान दुअम के जरिए SSC कामयाब तलबा जिनकी उम्र 30 साल से कम हो इस कोर्स में दाखिला ले सकते हैं। जो तलबा मादी में तेलंगाना उर्दू कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर से ट्रेनिंग हासिल कर चुके हैं वो दाखिले के अहल नहीं होंगे। मज़ीद तफसीलात के लिए फ़ोन नंबर 9848832528 या फिर 9160048786 पर राबता किया जा सकता है। रियासत में अवामी धोखे की हुक्मरानी चल रही है। आवाम से किए गए वादों को पूरा करने में नाकाम, इन ख्यालात का इजहार साबिक वजीर और BRS पार्टी रियासती जनरल सेक्रेटरी TG रेड्डी ने आज जगतियाल जिले हेडक्वार्टर में वाक़े BRS पार्टी दफ्तर में जगतियाल जिले परिषद साबिक चेयरपर्सन दावा वसंता सुरेश चौपादंडी, साबिक MLA S रविशंकर और जिले परिषद वाइस चेयरमैन हरिचरण राव के साथ मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस को खिताब करते हुए कहा, दावा वसंता ने जगतियाल MLA को बगैर किसी पार्टी खड़वा पहनकर कांग्रेस पार्टी चौपादंडी रुकन असेंबली M सत्यम के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस पर शदीद तनकीद की और धान की खरीदारी के लिए GM रेड्डी की जानिब से एहतजाजी धरना मुनज़्ज़म करने पर आज हुकूमत ने आंख खोलने की बात कही और रियासती वजीर से कलेक्टर का इजलास मुनक़्क़िद किया गया।
دلی کے بیاسوباد کے ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر کی حیثیت سے محترمہ بالامنی IAFS نے اپنا جائزہ حاصل کر لیا۔ بعد ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر محترمہ بالامنی IAFS نے ڈسٹرکٹ کلکٹر کے ہریتا IAS سے خصوصی طور پر خیر سگالی ملاقات کرتے ہوئے پودا پیش کیا۔ کامریڈی کے 38 وارڈ میں اندرما مہیلا شکتی اسکیم کے تحت ساڑیوں کی تقسیم کا پروگرام شاندار انداز میں منعقد ہوا۔ اس موقع پر میونسپل چیئرپرسن امارانی سرینیواس نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے مستحق خواتین نے اپنے ہاتھ سے ساڑیاں تقسیم کی۔ جگتیال MLA ڈاکٹر سنجے کمار نے CM ریلیف فنڈ کے منظور کردہ چیکس جگتیال شہر کے 55 لوگوں کو 17,04,500 روپے کے چیکس آج پونالا گارڈن جگتیال میں تقسیم کیے۔ کلیان لکشمی اور شادی مبارک اسکیم کے تحت 180 لڑکیوں کو 2,10,00,000 روپے کے چیکس تقسیم کیے گئے۔ جگتیال ضلع ہیڈ کوارٹر تعلیم اور ادویات کا مرکز بن گیا ہے۔ میں جگتیال حلقے کی ترقی کے لیے ریاستی حکومت کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہوں۔ لوگوں نے میرا ساتھ دیا، حالانکہ لیڈروں نے مجھ پر تنقید کی ہے۔ مجھے جگتیال کے لوگوں کی حمایت حاصل ہے۔ اس کے علاوہ 230 کروڑ کی لاگت سے 230 بستروں پر مشتمل ایک نیا اسپتال تعمیر کیا گیا۔ میڈیکل کالج، سپر اسپیشلٹی اسپتال اور کریٹیکل کیئر اسپتالوں کے ساتھ لوگوں کو بہتر طبی خدمات میسر آئیں گی۔ تالاب کنٹے اچھے ہوں گے تو شہر اچھا ہوگا۔ شہر میں ہر جگہ ترقیاتی کام رہیں گے۔ جگتیال DSP پروشوتم ریڈی سے جگتیال کے سماجی کارکن محسن فاروقی اور ان کے ہمراہ مبین فاروقی اور عبدالقادر نے ان کے چیمبر میں ملاقات کی اور انہیں شال پوشی اور گلدستہ پیش کرتے ہوئے مبارکباد پیش کی۔ قادر ہے کہ پروشوتم ریڈی حالیہ دنوں جگتیال DSP کی حیثیت سے جائزہ حاصل کیا۔ اس موقع پر جگتیال سرکل انسپکٹر کروناکر بھی موجود تھے۔ جناب انجی ریڈی چیئرمین زرعی مارکیٹ کمیٹی کورٹلا نے کہا کہ ریاستی حکومت کی جانب سے شروع کیے گئے انتہائی اہمیت کے حامل پرجا پالنا پرگتی منصوبہ بندی کے ضمن میں برود پیر کورٹلا ٹاؤن کے یقین پور وارڈ نمبر 6 میں زراعت کے تعلق سے منعقد کیے گئے جانکاری سداسوں میں شرکت کرتے ہوئے انہوں نے کی گئی اپنی تقریر میں کہا کہ کسانوں کی فلاح بہبود کانگریس حکومت کا اہم مقصد ہے۔ انہوں نے کہا کہ باریک دان کی کاشت کرنے والے کسانوں کے ساتھ حکومت کھڑی رہے گی۔ ریاست بنگال میں پہلی بار BJP کی جیت پر بودھن میں BJP قائدین اور کارکنوں نے جوش و خروش کے ساتھ جشن منایا۔ اس موقع پر آتش بازی کی گئی اور مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ BJP کے جھنڈے لہراتے ہوئے پارٹی کے حق میں نعرے بلند کیے گئے۔ کورٹلا ریونیو ڈویژن سطح میں نئے طور پر پرجاوانی پروگرام کا آغاز کیا گیا۔ برود اتوار کورٹلا کے ریونیو ڈویژن آفیسر آفس میں منعقد کیے گئے اس پروگرام میں عوام سے درخواستیں شکایتوں کو ڈویژن عہدیدار اور تحصیلدار کے ساتھ مل کر قبول کی گئی۔ اس موقع پر جملہ شکایتیں موصول ہوئیں۔ عہدیداروں نے بات کہی جن میں محکمہ ریونیو کے تعلق سے 7 مجلس بلدیہ کے 1 پنچایت راج کی شکایتیں شامل ہیں۔ منگل کے روز ناگر کنول اسمبلی حلقے کے تحت تادور منڈل کے گنتا کوڈورو گاؤں میں جاری قومی دیہی روزگار ضمانت اسکیم کے تحت فیڈر چینل کی صفائی یعنی کہ پوڈیگل نکالنے کے کاموں کا ضلع کلکٹر ہنمنت کیشو پٹیل نے معائنہ کیا۔ اس موقع پر کلکٹر نے اسکیم کے تحت کام کرنے والے مزدوروں سے براہ راست بات چیت کرتے ہوئے ان کے مسائل اور کام کی صورتحال کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ گرمی کی شدت کو مدنظر رکھتے ہوئے کلکٹر نے ہدایت دی ہے کہ مزدور صبح 6 بجے ہی کام کی جگہ پہنچے۔ انہوں نے یہ بھی مشاہدہ کیا کہ بعض مزدور گٹکا اور تمباکو جیسے مضر صحت اشیاء استعمال کر رہے ہیں، جس پر کلکٹر نے ان کے نقصانات سے آگاہ کرتے ہوئے ایسی عادات سے دور رہنے کا مشورہ دیا۔ کلکٹر نے کہا کہ کام کی جگہ پر کھدائی، مٹی کے کام اور نہر کی توسیع کے کاموں کا معائنہ کیا اور معیار، تکنیکی اصول اور پیش رفت کے بارے میں متعلقہ حکام سے سوالات کیے۔ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ کاموں کی تکمیل میں کسی بھی قسم کی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ منگل کے روز ناگر کنول ضلع کے کلکٹر ہیمنت کیشو پٹیل نے زیر مرکز میں واقع EVM گودام کا تفصیلی معائنہ کیا۔ اس موقع پر تسلیم شدہ سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کی موجودگی میں گودام کی مہر کو باضابطہ طور پر کھولا گیا اور اندر محفوظ EVM مشینیں، بیلٹ یونٹس، کنٹرول یونٹس اور دیگر انتخابی سامان کو کمرہ وار باریکی سے چیک کیا گیا۔ کلکٹر نے ہدایت دی ہے کہ انتخابی سامان کی نقل و حمل، ذخیرہ اور سیکیورٹی پر خصوصی توجہ دی جائے۔ CCTV نگرانی کو مزید مضبوط بنانے کے ساتھ ساتھ آلات کی بروقت دیکھ بھال کو یقینی بنانے کی بھی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ 24 گھنٹے سیکیورٹی عملے کی تعیناتی اور نگرانی کے نظام کو سخت بنایا جائے۔ راجانہ سلسلہ ضلع کے کبیرہ پیٹ میں آج نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا نے ریاستی وزراء T ناگیشور راؤ، D سریدھر بابو، پونم پربھاکر بشمول صدر نشین تلنگانہ وقف بورڈ سید عظمت اللہ حسینی کے ہمراہ دورہ کیا۔ سابق رکن اسمبلی کے مرتیجم ڈسٹرکٹ کلکٹر گریما اگروال، وکیل SP مہیش B گیتے نے ہیلی پیڈ پر ان کا شاندار استقبال کیا، جہاں انہوں نے بایو گیس پلانٹ کا افتتاح کیا اور کسانوں سے متعلق مختلف امور پر بات چیت کی۔
سیلانی نگر اگلاپور ورنگل میں سیلانی بابا کے عرس تقریبات کے لیے وسیع پیمانے پر انتظامات کے سلسلے میں جائزہ اجلاس۔ خانقاہ سیلانی اگلاپور ورنگل میں منعقدہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے حاجی محمد عبدالحمید شاہمیہ نقشبندی چشتی القادری المعروف سیلانی بابا نے میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیلانی عرس اگلاپور سیلانی نگر میں وسیع پیمانے پر انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ حسب سابق اس سال بھی ہزاروں کی تعداد میں زائرین اور عقیدت مندوں کی کثیر تعداد آمد متوقع ہے، جس کے پیش نظر تمام بنیادی سہولتوں کو بہتر بنایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر حاجی محمد عبدالحمید شاہمیہ المعروف سیلانی بابا عرس تقریبات کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ اس ماہ کی 10 تا 12 مئی کو منعقد ہونے والے عرس کے لیے صفائی، صاف پینے کے پانی، روشنی اور سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ بانسواڑہ مستقر کی مدینہ کالونی میں 2 ہفتے قبل ایک نومولود بچہ دستیاب ہوا تھا۔ اس وقت مدینہ کالونی کے کونسلر فیروز خان نے بانسواڑہ پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے ایریا اسپتال بانسواڑہ میں علاج کے لیے رکھا گیا تھا۔ ایریا اسپتال سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر وجے بھاسکر نے بتایا کہ بچے کو 2 ہفتوں سے مکمل طبی عملے کی نگرانی میں رکھتے ہوئے علاج کیا گیا۔ آج اس یتیم بچے کو، جس کے ماں باپ کا کوئی پتہ نہیں، مکمل طبی جانچ کے بعد آج کاماریڈی ضلع چائلڈ ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے حوالے کیا گیا۔ 2 ہفتے سے دیکھ بھال کرنے والی نرسوں نے بچے کو چائلڈ ڈپارٹمنٹ کے حوالے کرتے وقت اپنے آنسوں کو روک نہیں پائے۔ اس موقع پر ایریا اسپتال سپرنٹینڈنٹ نے نرسوں کی ستائش کی، جو ایک معصوم بچے کو ماں کی طرح بہترین دیکھ بھال کی۔ بانسواڑہ ایریا اسپتال کے عملے نے ایک انسانیت کی مثال قائم کی۔ حج اسلام کا ایک عظیم رکن ہے، جس کے ذریعے بندہ اپنے رب کے قریب ہوتا ہے اور اپنی زندگی کے گناہوں سے پاک ہو کر ایک نئی روحانی زندگی کا آغاز کرتا ہے۔ کوہ نور گیسٹ ہاؤس اسلام پورہ کاماریڈی میں منعقدہ ایک پرنور اور باوقار روحانی تربیتی نشست سے خطاب کرتے ہوئے مولانا سید مظہر قاسمی صاحب مدد اللہ العلی نے نہایت مؤثر اور دل نشین انداز میں ان حقائق کو بیان فرمایا۔ مولانا نے اپنے خطاب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک دعا کا حوالہ دیا، اللہ حاجی کی مغفرت فرمائے اور جس کے لیے حاجی دعا کرے اس کی بھی مغفرت فرمائے۔ انہوں نے فرمایا کہ یہ دعا حج کی برکت، اس کے اثرات اور حاجی کے بلند مقام کو نمایاں کرتی ہے۔ جب کوئی بندہ اخلاص کے ساتھ بیت اللہ کا سفر اختیار کرتا ہے، مناسک حج ادا کرتا ہے اور اپنے رب کی حضور عاجزی و انکساری کے ساتھ حاضر ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، یہاں تک کہ وہ ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ آج گدوال ٹاؤن کے اننتھا فنکشن ہال میں منعقدہ گورنمنٹ نرسنگ کالج کے طلباء کے وداعیہ پروگرام میں ضلع کلکٹر رضوان بادشاہ شیخ نے ایم ایل اے بھڈلا کرشنا موہن ریڈی کے ساتھ بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سب سے پہلے چراغ روشن کیا گیا۔ اس موقع پر ضلع کلکٹر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نرسوں کے عالمی دن کے موقع پر جو اس ماہ کی 12 تاریخ کو دنیا کی پہلی نرس فلورینس نائٹنگیل کے یوم پیدائش کے موقع پر منایا جاتا ہے، انہوں نے ان کی تصویر پر پھول چڑھایا اور انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ منگل کو ضلع کلکٹر رضوان بادشاہ شیخ نے گدوال منڈل میں چینگونوپلی، اننت پور 1 اور بسال چیرو اناج خریداری مرکز کا اچانک دورہ کیا اور وہاں کے حالات کا معائنہ کیا۔ کلکٹر نے مشاہدہ کیا ہے کہ مراکز میں اناج کا زیادہ ذخیرہ اور لاریوں کی کمی کی وجہ سے خریداری کے عمل تاخیر ہوئی اور کسانوں کو کئی دنوں تک انتظار کرنا پڑا۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ ضرورت کے مطابق اضافی لاریوں کا انتظام کریں اور انہیں فوری طور پر ملوں تک پہنچایا جائے۔ ضلع کاماریڈی منڈل پیٹلم کے چناگوڑ ویگل پرائمری ایگریکلچر کوآپریٹیو سوسائٹی چیئرمین کی نشست خالی تھی۔ جارا ناگی ریڈی کو سوسائٹی چیئرمین کی حیثیت سے منتخب کیا گیا۔ آج صدر کے ہمراہ گورننگ باڈی کے ارکان نے عہدوں کا جائزہ حاصل کر لیا۔ اس موقع پر ڈی سی سی نائب صدر سائی ریڈی، مقامی سرپنچ ریڈی کرن کمار، نائب سرپنچ منگلی سائی ناتھ، سابق ایم پی ٹی سی وینکٹ رام ریڈی، سوسائٹی سیکریٹری ہنمانڈو، سوسائٹی کا عملہ، سیاسی قائدین کے علاوہ کسانوں نے نومنتخب صدر کو تہنیت پیش کرتے ہوئے شال پوشی کی اور دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی۔ مجلس تحفظ ختم نبوت کاماریڈی کے زیر اہتمام قائم مکتب محمدیہ کے معلم محترم جناب مولانا سید منظور احمد مظاہری صاحب زید مسجدہ نے شدید گرمی کے پیش نظر بے زبان پرندوں کے لیے پانی کا بہترین انتظام کر کے خدمت خلق، رحمدلی اور اسلامی اقدار کی ایک قابل تقلید مثال قائم کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق مولانا موصوف نے موسم گرما کی شدت اور بے زبان پرندوں کو درپیش مشکلات کو محسوس کرتے ہوئے مختلف مقامات پر پانی کے برتن رکھوا کر ان کے لیے پانی کے مستقل فراہمی کو مؤثر نظم کیا، جسے عوامی، سماجی اور دینی حلقوں کی جانب سے خوب سراہا جا رہا ہے۔
تلنگانہ کے ضلع ورنگل کے اگلاپور میں حضرت سیلانی بابا رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے لیے انتظامات مکمل۔ 10 سے 12 تاریخ تک ہونے والے عرس میں ہزاروں عقیدت مندوں کی آمد متوقع۔ ACP ستیش بابو اور RDO کے مطابق صفائی، پانی، روشنی اور سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ درگاہ کے ذمہ دار سیلانی بابا محمد حمید میاں نے بتایا کہ طبی کیمپس، ایمرجنسی خدمات اور ٹریفک کنٹرول کے لیے بھی ٹیم تعینات ہیں۔ عوام سے تعاون کی اپیل کی گئی ہے۔ اس موقع پر محمد رشید، محمد عمیر، شیخ معین کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ شمس آباد AMC کے طور پر خدمات انجام دینے کے بعد تبادلے پر کامریڈی پہنچنے والے ٹی پرواتلو نے کامریڈی میونسپل کمشنر کی حیثیت سے اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ اس موقع پر متعلقہ عہدیداروں نے ان کا استقبال کیا۔ بعد ازاں انہوں نے ضلع کلکٹر آشیش سانگوان سے ملاقات کرتے ہوئے ان کی تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر باہمی تبادلہ خیال بھی کیا گیا اور ضلع میں ترقیاتی امور کو مزید بہتر بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ حیدرآباد میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں سورارام علاقے میں واقع ملاریڈی اسپتال کے باہر سے 6 ماہ کی بچی کو اغوا کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق یہ واقعہ پیر اور منگل کی درمیانی شب پیش آیا، جب نامعلوم افراد نے ماں کی گود سے بچی کو اس وقت چھین لیا جب وہ سو رہی تھی۔ بچی کی شناخت عائشہ کے نام سے ہوئی ہے، جبکہ والدہ نونیتا نے واقعے کے بعد فوری طور پر پولیس میں شکایت درج کروائی۔ پولیس نے مختلف دفعات کے تحت اغوا کا مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی۔ حکام کے مطابق متاثرہ خاتون کے 4 بچے ہیں، جن میں سب سے چھوٹی بچی کو اغوا کیا گیا۔ ملزمان کی تلاش کے لیے CCTV فوٹیج کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ پولیس نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پولیس نے یقین دہانی کرائی ہے کہ بچی کو فوری طور پر بازیاب کرنے اور ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انٹرمیڈیٹ تعلیمی سال 2026 اور 27 کے لیے داخلے شیڈول جاری کر دیا گیا ہے۔ تلنگانہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن کے مطابق تمام سرکاری اور خانگی جونیئر کالجوں میں کلاسز 1 جون سے شروع ہوں گے۔ داخلوں کا پہلا مرحلہ 8 مئی سے شروع ہوگا اور کلاسز کا آغاز 1 جون سے ہوگا۔ ابتدائی داخلہ انٹرنیٹ مارکس میمو کی بنیاد پر دیا جائے گا، جبکہ حتمی داخلہ اصل SSC مارکس میمو اور ٹرانسفر سرٹیفکیٹ جمع کروانے کے بعد ہوگا۔ کالجوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ کوئی انٹرنس ٹیسٹ نہ لیا جائے۔ داخلہ صرف GPA اور مضامین کی نمبروں کی بنیاد پر ہوگا۔ اس کے علاوہ غیر امدادی کالجوں میں ایک سیکشن میں زیادہ سے زیادہ 88 طلبہ ہوں گے۔ اضافی سیکشن شروع کرنے کے لیے بورڈ سے اجازت ضروری ہوگی۔ داخلے کے وقت طلبہ کا آدھار نمبر جمع کرنا لازمی ہے۔ طلبہ اور والدین دونوں کو اینٹی ڈرگ حلف نامہ جمع کروانا ہوگا۔ طلبہ بورڈ کی ویب سائٹ پر جا کر الحاق شدہ کالجوں کی فہرست بھی چیک کر سکتے ہیں۔ نرمل سب ڈویژنل پولیس آفیسر کی حیثیت سے مسٹر P شرینیواس نے اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ مسٹر شرینیواس قبل ازیں حیدرآباد انٹیلیجنس DSP کی حیثیت سے نمایاں خدمات انجام دے چکے ہیں۔ آج ان کے چیمبر میں سید جلیل اظہر، سینئر صحافی و اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست نے انہیں مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور ان کی شال پوشی کرتے ہوئے انہیں تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر شرینیواس نے جلیل اظہر سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں نوجوانوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ وہ ڈرگس اور گانجے کی لعنت سے دور رہیں اور اپنے مستقبل کی فکر کریں۔ پولیس کسی بھی غیر سماجی عناصر کی سرگرمیوں کو کچلنے کے لیے اپنی ذمہ داری نبھائے گی۔ سرپرستوں سے بھی اپیل ہے کہ وہ کم عمر لڑکوں کو گاڑیاں چلانے سے روکیں، ٹریفک کی خلاف ورزی نہ کریں، گاڑیوں کے دستاویزات کے بغیر گاڑی نہ چلائیں۔ بہر صورت نرمل میں امن و امان کی برقراری کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں گے۔ تلنگانہ کے محبوب نگر میں منگل کی علیل صبح ایک بڑا آتشزدگی کا واقعہ پیش آیا، جہاں پستا ہاؤس بینکٹ ہال میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ واقعے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا، کیونکہ عمارت سے گھنا دھواں اور بلند شعلے اٹھتے ہوئے دیکھے گئے۔ اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ اور پولیس کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی۔ فائر فائٹرز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا اور صورتحال کو کنٹرول میں لے لیا۔ حکام کے مطابق ابتدائی طور پر شبہ ہے کہ یہ آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، تاہم خوش قسمتی سے اس واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ پولیس نے واقعے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی۔ تلنگانہ کے ضلع سنگاریڈی میں ظاہر آباد بائی پاس روڈ پر ایک تیز رفتار کار بے قابو ہو کر کھڑے ٹرک سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 2 افراد ہلاک اور 3 دیگر زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب متاثرہ افراد تلجاپور سے حیدرآباد جا رہے تھے۔ زخمیوں کو فوری طور پر ظاہر آباد ایریا اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات میں ہے مصروف۔
निर्मल सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर की हैसियत से मिस्टर पी श्रीनिवास ने अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया। मिस्टर पी श्रीनिवास इससे कबल हैदराबाद में महकमा इंटेलिजेंस में नुमाया खिदमत अंजाम दे चुके हैं। उन्होंने अपने ओहदे का जायजा हासिल करने के बाद निर्मल पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचकर जिला एसपी डॉक्टर जानकी शर्मिला IPS से मुलाकात की और फूलों का गुलदस्ता पेश किया। इस मौके पर जिला एसपी डॉक्टर जानकी शर्मिला ने उन्हें मुबारकबाद पेश करते हुए उन्हें मशवरा दिया कि वो आवाम से अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखते हुए अमन अमान की बरकरारी के लिए मौसर अंदाज में अपने फराइज को अंजाम दें, साथ ही जराइम पर काबू पाने और ट्रैफिक के मसाइल पर खुसूसी तवज्जो दें। तेलंगाना हुकूमत ने आदिमीन हज के लिए अहम राहत का ऐलान किया है। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी और ईंधन की बढ़ती कीमतों के बाइस हज अखराजात में होने वाले 10,000 रुपए इजाफे को देखते हुए वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने हिदायत दी है कि इजाफी माली बोझ रियासती हुकूमत खुद बर्दाश्त करेगी। वज़ीर आला ने कहा कि इस फैसले से तकरीबन 7,000 आदिमीन हज को बराह रास्त फायदा पहुंचेगा और खास तौर पर माली मुश्किलात से 2-4 गरीब मुस्लिम खानदानों को बड़ी राहत मिलेगी। उन्होंने यकीन दिलाया है कि हुकूमत अक़लियती बिरादरी के साथ खड़ी है और उनकी सहूलत के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। रियासती हुकूमत के इस ऐलान पर आदिमीन हज और अक़लियती तबक़ात में खुशी की लहर दौड़ गई और उसे एक अहम फलाही कदम करार दिया जा रहा है। मगरबी बंगाल में बीजेपी ने तारीखी फतेह हासिल की है, जिसके बाद बंगाल से दिल्ली तक पार्टी लीडरान व कारकुनान जश्न में डूबे हुए हैं। कुछ सीटों पर वोटों की गिनती 5 मई की अरल सुबह तक जारी रही और इस दरमियान कुछ मकामात से तशद्दुद की खबरें भी सामने आई है। जश्न और तशद्दुद के दरमियान बीजेपी लीडरान के कुछ बयानात रियासत की फिजा में जहर घोलने का काम कर रहे हैं। भवानीपुर सीट से वज़ीर आला ममता बनर्जी को शिकस्त देने वाले शुवेंदु अधिकारी ने एक इंतहाई मुतनाज़िया बयान देते हुए हिंदुत्व की सियासत को पूरी ताकत के साथ आगे बढ़ाने का अज़्म का इजहार किया। उन्होंने नंदीग्राम में मिली फतेह के लिए हिंदू वोटर्स का शुक्रिया अदा किया, लेकिन साथ ही उन्होंने मुस्लिम वोटर्स के बारे में कुछ ऐसा कह दिया जो इंतहाई तशवीशनाक है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि नंदीग्राम के हिंदू वोटर्स ने मुझे फिर से फतेहयाब किया। वहां मुस्लिमों के सारे वोट तृणमूल कांग्रेस को मिले। मैं नंदीनगर के हिंदुओं के लिए काम करूंगा। साथ ही उन्होंने कहा कि हम वो काम करेंगे जो वजीर दाखिला अमित शाह ने इंतखाबी मंशूर में ऐलान किया था और वजीर आजम मोदी ने बार बार यकीन दिलाया है। तेलंगाना में इस माह के अवाखिर तक जमीन की कीमतों में होगा इजाफा, रियासती काबीना का फैसला। तेलंगाना हुकूमत ने जमीनों की कीमतों में बड़ी नजरसानी करने का फैसला किया। काबीना ने मुख्तलिफ इलाकों में सरकारी मार्केट वैल्यू और हकीकी मार्केट कीमतों के दरमियान नुमाया फर्क को दूर करने के लिए जमीनों की कीमतों को असर-ए-नौ तरतीब देने की मंजूरी दी है। फैसले के मुताबिक महकमे रजिस्ट्रेशन एंड स्टैम्प्स को मार्केट वैल्यू को दुरुस्त करने की इजाजत दे दी गई है और नजरसानी शुदा कीमतें इसी माह के आखिरी हफ्ते से नाफिज होंगी। इस अमल में जिले सतह पर कायम रिवीजन कमेटियां जमीनी हकायक, तरक्याती मंसूबों और मुकामी मार्केट रेट्स को मद्देनजर रखते हुए कीमतों का तयन करेंगे। हुकूमत के फैसले के बाद उन इलाकों में जहां सड़कों की तोसी, तरक्याती कामों और दीगर मंसूबों के लिए जमीन ली जा रही है, मुतासर अफराद की तरफ से मुआवजे की शरहों पर तशवीश जाहिर की जा रही थी और वो ज्यादा कीमतों का मुतालबा कर रहे थे। मीरालम तालाब के तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात को फौरी तौर पर तेज करने और कब्जे के लिए की जाने वाली कोशिशों को रोकना जरूरी है, क्योंकि अगर मिलान तालाब के पानी में तामीराती मलबा डालते हुए उसे मुस्तह किया जाता है तो ऐसी सूरत में अतराफ व कनाफ के इलाकों में मौजूद बस्तियों में सैलाब के खतरात में इजाफा होगा और जो नशीबी इलाके हैं उन मोहल्ले जात में बारिश के दौरान पानी जमा होने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। मीरालम तालाब के अतराफ की जाने वाली तामीरात बिलखुसूस ईदगाह मीरालम के अक़ब में मौजूद तालाब के हिस्से को तामीराती मलबा डालते हुए तालाब में जमीन बनाई जा रही है और ये सिलसिला कई बरसों से जारी है। इस सिलसिले में मुतादिद शिकायत के बावजूद किसी भी तरह की कार्रवाई करने के बजाय मुकम्मल खामोशी इख्तियार की गई है, जो कि अफसोसनाक है। मुकामी मकीनों ने हाइड्रा के अहदेदारों से अपील की है कि वो तालाब को भरने के लिए की जाने वाली कोशिशों के मुतालिक वाकिफ करवाते हुए कहा कि लैंड शार्क पुराने शहर हैदराबाद की गुंजान आबादी के दरमियान मौजूद इस तारीखी तालाब की मुकम्मल सतह आब में तामीर मलबा डालते हुए तालाब के दायरे को महदूद करने की कोशिश कर रहे हैं और तालाब में बनाए जाने वाली अरादियात के फरोख्त इक़दाम भी किए जाने लगे हैं। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।